बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं सब्तैन अली और आप देख रहे हैं 89 न्यूज़। मेरे साथ इस वक्त प्रोफेसर लेक्चर एसोसिएशन पंजाब की सदर फ़ायदा राना मौजूद है। उनसे जानते हैं कि इस हवाले से उनके कुछ तफज़ात हैं कि इस वक्त जो है जो लेक्चरार्स हैं उनको प्रमोशन नहीं मिल रही, दूसरी तरफ जो है डिग्री वेरिफिकेशन के हवाले से, दूसरा ट्रांसफ़र पोस्टिंग के हवाले से उनसे तफज़ात है। उनसे जानते हैं कि उनके क्या तफज़ात है और वो इनको किस तरह से वो देख रही हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम, क्या हाल है, कैसे हैं आप? ठीक है। अच्छा, ये जो आपके तफज़ात हैं डिग्री वेरिफिकेशन के हैं, ट्रांसफ़र पोस्टिंग के हैं, प्रमोशन के हैं, तो ये आप गवर्नमेंट से क्या चाह रहे हैं? मैं एक एक करके सारी बात तफसील से करती हूँ कि हमारा जो सर्विस स्ट्रक्चर है एक्चुअली वही नहीं है। हम जो कॉलेज कैडर का सर्विस स्ट्रक्चर जिस तरह से होना चाहिए और जिस तरह से कि हम इतने साल के बाद प्रमोट हो जाएं, अगले ग्रेड में पहुंच जाएं, ऐसा नहीं है। हमारे पे 4 ईयर फार्मूला अप्लाई होता है, जिसमें अगर अगली ग्रेड में सीट खाली होती है तब हम अगली सीट पे जा सकते हैं, वरना नहीं जा सकते। मेरी पहली प्रमोशन लेक्चरर से असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पे 17 साल के बाद हुई थी। तो ये सारा हमारा सिलसिला होता है। और जो रिसेंटली कुछ डेवलपमेंट्स हैं मैं उनके बारे में बात करूँगी, और जो आजकल एचडी की टीम कर रही है वो उस पर बात करूँगी कि हमारे जो 18 टू 19 फीमेल जो हैं उनकी ट्रेनिंग हो चुकी है, और ये 2.5 साल हो गए हैं उस ट्रेनिंग को, और उनके केसेस जो है तकरीबन वो बनते हैं 250 के करीब केसेस हैं उनके। ये 2 दफ़ा महकमे ने वर्किंग पेपर्स बना के आगे भेजे हैं, उसमें 30 बीबियाँ मिसिंग हैं, 30 जो हमारे असिस्टेंट प्रोफेसर्स हैं मिसिंग है, और आज तक हमारा महकमा उन 30 खवातीन को ढूंढ नहीं सका। वरना महकमा एक एक मिनट में हमारी ईमेल आ रही होती है, पूरा पंजाब में थरथली पड़ी होती है, तूफान मचा होता है मामूली मामूली बातों के लिए। डेंगी हो, अच्छा, दुनिया ये इधर बड़ा से उधर हो बड़ा जाती है। सॉरी, ये तो बड़ा आपने इंटरेस्टिंग सवाल किया है कि आपकी 3 असिस्टेंट प्रोफेसर जो मिसिंग है। 30 30 जी। मिसिंग का मकसद क्या है? क्योंकि मिसिंग तो बड़ा खौफनाक लफ्ज़ हाँ है। जी, हाँ ये जी। मिसिंग कौन से और किस तरह 30 खवातीन हाँ मिसिंग है? हाँ। तो ये कॉलेजेस हैं कितने, ठीक है, तो कितने पंजाब में इस 800 वक्त कॉलेजेस हैं? 800 समथिंग कॉलेजेस में ये 30 लोगों को ढूंढ नहीं रहे, और ये इतने हर रोज इतनी ईमेल्स जाती हैं और वो लोग इनको नहीं मिले। 2 दफा केसेस जो हैं ये होके वापस आ चुके हैं, और उनकी 2 दफा एसीआर ड्यू हो गई है। अभी फिर ये केसेस वर्किंग पेपर्स बने थे, और इनकी एसीआर यानी पहली जब एसीआर का मतलब ये होता है 31 मार्च के बाद नई एसीआर ड्यू हो जाती है, उसका मतलब ये होता है कि नई एसीआर को कलेक्ट करने में, यानी उनको 2023 की एसीआर कलेक्ट करने में 5-6 महीने लग जाते हैं। अब 2024 की एसीआर कलेक्ट करने में फिर 4-6 महीने लग जाएंगे। इस दौरान कितनी ही खवातीन रिटायर हो चुकी हैं। हमारी अभी मुझे गुजर खान से अच्छा, फोन ये आया था। समझते हम जी। ये समझें कि जो 30 खवातीन वो रिटायर हो चुकी हैं कि मिसिंग? नहीं नहीं, इनको पता नहीं है कि वो, हम बताते हैं ना, ना हुँ। वो किसी की मदद लेते हैं, ना वो उसको सीनियरिटी लिस्ट को अपडेट करते हैं। ऐसा कैसे? एक ही फिर बात है ना कि ये नालायक है और नाअहल है। एचईडी हमारा नालायक है, नाअहल है, उससे काम नहीं होता, या हमारा डीपीए ऑफिस काम नहीं करता, क्या है इन्हें मालूम होना चाहिए। आपको अगली बात बताते हैं। मेल जो हमारे असिस्टेंट प्रोफेसर्स हैं जिन्हें एसोसिएट प्रोफेसर्स बनना है, अभी उनके केसेस अभी जाने थे, और वो उनकी मीटिंग भी होनी थी, PSB2 वो कहलाती है, उसमें 49 लोग मिसिंग थे। ठीक है, हमारे डिप्टी सेक्रेटरी साहब बहुत मेहनती हैं, उन्होंने 38 लोग ढूंढ भी लिए थे, फिर भी उसमें कुछ लोग रह गए जिनको वो नहीं ढूंढ पाए, उनके केसेस फिर वापस आ गए। उनकी पीएलटी को भी बहुत दिन हो चुके हैं, यानी ना आपने उन जो खवातीन असातिज़ा की प्रमोशन हुई, ना मेल असातिज़ा की प्रमोशन हुई, और हर जो प्रमोशन है उसके साथ यही सलूक किया जाता है। जबकि अगर आप इनके अपने काम देखें, जो ये करना चाहते हैं, जिस तरह की ड्राइव ये करना चाहते हैं, उसमें जैसे कॉलेज से पैसे मंगवाने हों या ये कुछ और करना हो, तो ये क्या क्या नहीं कर रहे। एक बात और जो मैं पॉइंट आउट करना चाहती हूँ कि जब हमने उस टाइम पे हमने ओथ टेकिंग हमारी सेरेमनी थी, हम नए नए आए थे उस वक्त, इन्होंने एक समरी भेजी थी जो एचईडी ने, और उसमें जो पोस्टिंग अपग्रेडेशन के कन्वर्जन के जो इख्तियार हैं वो आगे सीएम के हवाले कर दिए थे। यानी जो इख्तियार इनके अपने थे
جو سیکٹری صاحب کے اپنے پاس تھے وہ ان کے انڈر کر دی. اس کے اندر کیا ہوا کہ ڈسلوکیشنس ہونا شروع ہو گئی. یعنی کالجز میں ڈسلوکیشن ایک خوفناک معاملہ ہے. پنجاب میں کوئی کالج یہ نہیں ہے کہ ایک چشتیہ میں ہی 2 کالج ہیں اور وہیں پہ ہی سیٹیں اویلیبل ہیں. ایسا نہیں ہے. پنڈی ڈسٹرکٹ اتنا بڑا ہے تو اگر کوئی اٹک میں لگ جاتا ہے, یعنی کوئی 300 میل دور ہے, کوئی 400 میل دور ہے, کوئی 250 میل دور ہے, تو ایک استاد جس نے پڑھانا ہے اس کو پیس آف مائنڈ ہی نہیں ہے. اور وہ اس کو زندگی میں کتنی پروموشنز ملتی ہیں, مشکل سے 2 پروموشن ملتی ہیں. ان کو کوئی مراد بھی نہیں ہے, نہ کوئی گاڑی ملنی ہے, نہ اس کے بچوں کے لیے کوئی سہولت ہے. تو اس کا گھر بار کہاں جائے گا؟ وہ کس طرح سے پیس آف مائنڈ سے پڑھائے گا؟ اور اس کے باقی جو خرچ ہیں. تو انہوں نے کیا کام کیا کہ 455 ہمارے اسسٹنٹ پروفیسرز کو ڈسلوکیٹ کر دیا اور اپنی سیٹوں سے ہٹا دیا. اور آج تک اتنی بے چینی پائی جاتی ہے, اتنا اضطراب پایا جاتا ہے, اور وہ روز ٹریول کرتے ہیں اور روز وہ کئی 100 میل ٹریول کر کے جاتے ہیں. یعنی یہ کیا پالیسیز ہیں؟ یا تو HED ہمارا تعلیم کی سمجھ نہیں ہے. میں آپ کو بنیادی طور پہ بتاتی ہوں, جو ایک بیوروکریٹ ہے اس کو کیا سمجھ ہے کہ تعلیم کا عمل کیا ہوتا ہے, کلاس روم کیا ہوتا ہے, بچے کے ساتھ کمیونیکیشن کیا ہوتی ہے, انٹریکٹیو ہونا کیا ہوتا ہے. ان کو یہ سمجھ ہی نہیں ہے. ان کو وہ تو ایک صرف پالیسی کو امپلیمنٹ کرتے ہیں اور جو خوفناک ہوتی ہے. اور اگر کوئی بیوروکریٹ لائق آ گیا یا اس کو سمجھ ہے تو وہ چل گیا. اور اگر ایسی نالائکی اور ایسی نااہلی ہو جیسے اس طرح سے دکھا رہے ہیں تو پھر یہی ہوگا, اساتذہ مسلسل سفر کریں گے. ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں, یہ ڈس رسپیکٹ بھی کرتے ہیں اور ڈسگریس بھی کرتے ہیں. اساتذہ کو جو چٹھیاں آتی ہیں ان میں مسلسل پیڑا کی دھمکی دی جاتی ہے. جو بھی چٹھی ہے, ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو کیا سکھاتے ہیں کہ آپ نے کائنڈلی لکھنا ہے, آپ نے پلیز لکھنا ہے. ہم نے جو وے آف ایڈریسنگ کیا ہوتا ہے ہم یہ بتاتے ہیں. اور ہمیں کیسے مخاطب کیا جاتا ہے, یہ تعدیبی کارروائی عمل میں لائی جائے گی, نو آرگومنٹس. اگر آپ نے یہ کیا, پیڈا تو 1 منٹ میں لگ جاتا ہے. ہر وقت ہمارے یہاں پیڈا لگتا رہتا ہے. اور اتنی رف لینگویج ہے, اتنی غلط لینگویج ہے, اتنی فاؤل لینگویج ہے ان چٹھیوں کی, اگر آپ دیکھیں جو لگتا نہیں ہے کہ یہ اساتذہ کو مخاطب کی گئی ہیں. تو یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے یہ کہاں کا بیوروکریسی کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ دکھاتا ہے کہ اساتذہ کو وہ کیا سمجھتے ہیں. اساتذہ ان کے نزدیک کیا ہیں, کیڑے مکوڑے ہیں, جیسے مرضی ادھر سے چلا لیں ادھر سے چلا لیں, اور تعلیم کی تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. اور میں بنیادی طور پہ سمجھتی ہوں کہ یہ جو اقدامات ہیں یہ محکمے کو ختم کرنے کے بھی ہیں, اساتذہ کو نااہل ثابت کرنے کے بھی ہیں. اچھا میڈم, یہ بتائیں کہ 37 دن کا آپ نے دھرنا دیا پے پروٹیکشن اس حوالے سے, تو اس کی کیا اپڈیٹ کیا ہوئی ہے؟ دیکھیں کتنی افسوسناک بات ہے کہ ہم نے 37 دن کا دھرنا دیا تھا اس پے اینڈ سروس پروٹیکشن کے لیے. یہ ہمارے 6000 جو ہمارے لیکچرز تھے ان کو یہ پے اینڈ سروس پروٹیکشن دی گئی تھی اور یہ بعد میں واپس لی گئی تھی, اور وہ CM نے ہمیں دی تھی اور ایک معمولی ایجوکیشن سیکٹری کے آرڈر نے اس کو واپس لے لیا. یہ بات ہائی کورٹ نے تسلیم کی ہے اور ہائی کورٹ نے ہمارے حق میں فیصلہ دیا ہے. تو میں اس سلسلے میں اپیل کروں گی. وہ 37 دن کا دھرنا ہمارا اس لیے وہ کامیاب نہیں ہوا کہ وہ وہاں پہ پولیٹیکل کنڈیشنز جو تھیں وہ ہماری فیوریبل نہیں تھی, جو کہ گورنمنٹس آ جا رہی تھیں. تو بہرحال ہائی کورٹ کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہمارے حق میں انہوں نے ہمیں سنا اور ہمارے حق میں فیصلہ دیا. تو میری چیف سیکرٹری سے درخواست ہے کہ وہ ہائی کورٹ نے جو فیصلہ کیا ہے وہ اس پہ عمل درآمد کروائیں, اور تاکہ ہمارے جو 6000 لوگ ہیں, 6000 خاندان ہیں, ان کو ان کا حق ملے. چونکہ کسی کی تنخواہ 40,000 کٹتی ہے, کسی کی 20,000, کسی کی 25,000, اور ان کی جو سروس ہے جو ان کے 7 سال کو ہم منہا کر دیں ان کی سروس میں سے, تو 25 سال سروس بھی نہیں بنتی. یعنی ان کی پینشن کتنی بنے گی یہ بھی آپ اندازہ کریں. تو چیف سیکرٹری سے میری درخواست ہے کہ وہ اس ساری سچویشن کو دیکھتے ہوئے ہماری جو یہ ان کا فیصلہ ہے اس پہ عمل درآمد کروائیں. جی بالکل, چیف سیکرٹری سے اپیل کی گئی اور چیف سیکرٹری کو بھی اس حوالے سے جو ہے ان کی اپیل کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے.